अस्सलाम वालेकुम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ रमज़ान स्पेशल रेसिपी। तो आज हम बना रहे हैं समोसा पट्टी, जिसे मांडा पट्टी भी कहा जाता है। अफ्तार के लिए हमें समोसे तो ज़रूर बनाने होते हैं, क्योंकि अफ्तार में समोसे ना हो तो हमारी अफ्तार का मज़ा दोबारा नहीं होता। और समोसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले मांडा पट्टी की ज़रूरत पड़ती है। समोसा पट्टी हमें बाहर से मिल तो जाती है, लेकिन काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ती है, और घर में हम काफ़ी बजट में रहकर तैयार कर लेते हैं और काफ़ी आसानी से तैयार भी हो जाती है। बस कुछ टिप एंड ट्रिक्स होती हैं जिन्हें फॉलो करके आप बनाएंगे तो आपकी बहुत ही ज़बरदस्त, बाज़ार से भी ज़्यादा अच्छी घर में मांडा पट्टी तैयार होगी। आपने बिना स्किप किए वीडियो देखनी है ताकि आपको हर पॉइंट अच्छे से समझ आ जाए और जब आप बनाने लगे तो आपको बिल्कुल भी मुश्किल ना हो। तो चलिए बिना टाइम ज़ाया किए आज की हमारी मज़ेदार सी रेसिपी हम बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं हूँ अस्मा और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल कुकिंग विद अस्मा। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना है। सबसे पहले हमने ले लिया है आधा किलो मैदा। समोसा पट्टी बनाने के लिए मैदे की ही ज़रूरत होती है, तो मैदे से ही समोसा पट्टी तैयार की जाती है। और 1 चम्मच हम इसमें डाल देंगे भरकर नमक। नमक थोड़ा ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है समोसा पट्टी में। इस नमक से लचक पैदा होती है और नमक प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है। नमक और आटे को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हमने एक डो सी तैयार कर लेनी है, जो ना बहुत ज़्यादा नरम होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं होनी चाहिए, लेकिन थोड़ी सी सख्त होनी चाहिए। यानी कि नॉर्मल से थोड़ी सख्त हो, बहुत ज़्यादा भी ना हो लेकिन थोड़ी सी सख्त हो। इससे हमें ये फ़ायदा होगा कि हमें आगे चल के काम करने में आसानी रहेगी। पानी को हम थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, नहीं तो आटा बहुत ही नरम हो जाता है। तो आपने भी इस चीज़ का ख्याल रखना है। अगर आप बिगनर हैं तो आप इस चीज़ का और भी ज़्यादा ख्याल रखें। चलें, इसी दौरान अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस किया करें, ताकि आपको हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। और शेयर भी कर दिया करें फैमिली फ्रेंड्स के साथ, ताकि वो भी इस तरीके की मज़ेदार और आसान रेसिपीज़ से फ़ायदा उठा सकें। जिसके लिए थैंक यू सो मच। आटा हमारा पूरा गीला हो चुका है। अब हमने दोनों हाथों की मदद से इसे अच्छे से मसलना स्टार्ट करना है। तकरीबन 5 मिनट तक हम इसे इसी तरीके से मसलते रहेंगे। तो इससे हमें ये फ़ायदा होगा कि आटे में लचक पैदा होगी, और जितने अच्छे से लचक पैदा होगी इतनी ही सॉफ्ट और मज़ेदार हमारी मांडा पट्टियाँ तैयार होंगी। तो हमने इसे बहुत ही अच्छे से मसलना है, तकरीबन 5 मिनट तक तो ज़रूर मसलेंगे। और अच्छे से मसलने के बाद हमने इसमें तकरीबन आधा चम्मच के जितना कुकिंग ऑयल डाला है और इसे भी हमने अच्छे से गूंद लिया है। देखिए अब हमारा बहुत ही अच्छे से डो तैयार हो चुका है। अब हमने इसे ऊपर से कुकिंग ऑयल लगा कर रखना है, ताकि ऊपर जो है सख्त पेपड़ी जो बन जाती है वो ना बने। कुकिंग ऑयल हम ज़रूर लगाएंगे और ऊपर से कोई भी प्लास्टिक शीट लेंगे और इसे कवर करके रख देंगे। मांडा पट्टी के आटे को रेस्ट देना बहुत ही ज़रूरी होता है, तो 1 आधा घंटा तो ज़रूर रेस्ट दें। बाकी जितना आपके पास टाइम हो उतना भी आप दे सकते हैं। चलें, अब हम प्लास्टिक शीट हटा देंगे और इसे एक बार हमने फिर से थोड़ा सा गूंद लेना है। और गूंदने के बाद हम इसे लंबाई में कर लेंगे, ताकि हम ईज़िली इसके पेड़े बना सकें। और छोटे साइज़ में हमने पेड़े बनाने हैं, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े हम पेड़े नहीं बनाएंगे, क्योंकि हमने घर के तवे पर बनाना है। हमारे पास कमर्शियली तवा नहीं है जो हम बड़े बड़े साइज़ के पेड़े बनाएं और उतने साइज़ की हम मांडा पट्टी तैयार करें, बल्कि घर पे हमें घर के तवे से ही बनाना होता है, तो हम उसी हिसाब से पेड़े बनाएंगे। मैंने तकरीबन आधा किलो मैदे से 12 पेड़े तैयार कर लिए थे। बाकी आप देख लीजिएगा कि आपके कितने बन रहे हैं। रोटियां हम काउंटर पर ही बेलेंगे, तो हमने इसके ऊपर थोड़ा मैदा डाल दिया है। मैदा ही डालेंगे रोटी को बेलने के लिए। इस टाइम पर हम छोटे साइज़ में रोटी बेलेंगे। हमने बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी रोटियां नहीं बेलनी है। पहले हम छोटी छोटी तमाम रोटियां बेल के रखेंगे, और खुश्क आटा जो हम लगा रहे हैं वो हम ज़्यादा लगाएंगे, ताकि एक दूसरे के ऊपर रोटी चिपके भी नहीं। खुश्क आटे का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा ही किया जाता है। इसी तरीके से हम तमाम रोटियां बेल लेंगे। चलिए, तमाम रोटियों को हमने बेल लिया है। 3 रोटी को हम काउंटर के ऊपर रख देंगे और इसके ऊपर हमने तेल अप्लाई करना है। और बहुत ही अच्छे से हमने चारों साइड कुकिंग ऑयल अप्लाई करना है। जितने अच्छे से हम कुकिंग ऑयल अप्लाई करेंगे इतना ही आगे चलकर हमें फ़ायदा होगा। ये मैं आगे चलकर आपको दिखाऊंगी कि हमें इससे क्या फ़ायदा हो रहा है। और इसके बाद हमने इसके ऊपर खुश्क आटा डस्ट करना है, यानी कि हमने मैदा ही इसके ऊपर अच्छे से डस्ट करना है। और बहुत ही अच्छे से हम तीनों रोटी पर मैदा डस्ट करेंगे। अब तमाम रोटियों को हमने इकट्ठा कर लेना है, यानी कि एक के ऊपर दूसरी रखेंगे और दूसरी के ऊपर तीसरी रख देंगे। अब हम चौथी रोटी ले लेंगे, यानी कि जिस पे हमने तेल अप्लाई नहीं किया हुआ है वो रोटी हमने इसके ऊपर रख देनी है।
اور اس طریقے سے ہمارا 4 روٹی کا ایک بنڈل تیار ہو جائے گا اور یہ ہماری تمام ایک بار میں پک جائیں گی۔ اور اسی طریقے سے باقی بھی 2 ہم کر لیں گے۔ میرے پاس 12 پیڑے ہیں تو میں نے 3 حصوں میں تقسیم کیا ہے، یعنی کہ 4 روٹی کا بنڈل بنایا ہے تو 3 بنڈل میرے پاس تیار ہوئے ہیں۔ کاؤنٹر پر ہم نے پھر سے خشک آٹا ڈسٹ کیا تھا اور روٹی کو ہم بیل رہے ہیں۔ ہمیں پتلی اور بڑی سی روٹی تیار کر لینی ہے، جس حساب سے آپ کے پاس توا ہو اسی حساب سے آپ نے روٹی کو بیلنا ہے، یعنی کہ اتنے سائز کی آپ نے روٹی بنا لینی ہے۔ اور چولہے پر ہم نے توے کو پہلے ہی گرم کرنے کے لیے رکھا ہوا ہے۔ جتنی دیر میں ہم روٹی بیلیں گے اتنی دیر میں ہمارا توا بھی اچھے سے گرم ہو جائے گا۔ توا ہمارا اچھے سے گرم ہو گیا ہے، روٹی کو ہم اس کے اوپر ڈال دیں گے اور روٹی ڈالنے کے بعد ہم نے اسے اتنی دیر نہیں پلٹنا ہے جتنی دیر میں اوپر سے ہمیں دکھ نہ رہا ہو کہ یہ دیکھیں خشک ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے ہمیں دکھے گا تو ہم نے فوراً سے روٹی کو پلٹ دینا ہے اور اوپر والی روٹی کو ہم نے اس کے اوپر سے اتار دینا ہے اور پھر سائڈ چینج کرنا ہے اور اسی طریقے سے ہم دوسری روٹی کو بھی پکا لیں گے 1 آدھا سیکنڈ کے لیے۔ دیکھیں کوکنگ آئل اچھے سے لگانے سے ہمیں یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ہم روٹی کو ایزلی ایک دوسرے سے الگ کر سکتے ہیں۔ اگر پھر بھی نہ ہو رہی ہو آپ سے تو میں ایک ٹپ بتاتی ہوں، آپ کو اس طریقے سے بہت ہی ایزلی ہو جائے گا۔ دیکھیں نائف کی مدد سے میں نے کنارے کو ہلکا سا ہٹا دیا ہے اور اب ہم ایزلی اسے اتار سکتے ہیں۔ اس طریقے سے آپ کو بہت ہی آسانی رہے گی۔ ماشاءاللہ سے ہماری تمام روٹیاں تیار ہو گئی ہیں۔ روٹی کو سیکنے میں بالکل بھی ٹائم نہیں لگتا ہے، بہت ہی جلدی روٹیاں سیک جاتی ہیں۔ بس پہلے ہمیں تھوڑا ٹائم لگتا ہے بنانے میں، باقی تو روٹی کو سیکنے میں بالکل بھی ٹائم نہیں لگتا ہے۔ اور دیکھیں کتنی زبردست ہماری مانڈا پٹی تیار ہوئی ہے اور انشاءاللہ جب آپ بنائیں گے تو آپ کی بھی اسی طریقے سے بہت ہی سافٹ اور مزیدار سی مانڈا پٹی تیار ہوگی۔ بہت ہی سافٹ بنی ہے، آپ بھی ایک بار تو ضرور ٹرائی کریں۔ اب ان کی ہم نے کٹنگ کر لینی ہے، جس کے لیے ہم 6 روٹیوں کو الگ کر دیں گے اور 6 روٹی کو الگ کر دیں گے۔ سموسا اور رول کی ہم دونوں کے کٹنگ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کس طریقے سے اور کتنے سائز میں بنا سکتے ہیں۔ پہلے میں سموسے کی کٹنگ کر لوں گی، تو سائڈ سے ہم نے روٹی کو تھوڑا سا کٹ کر لینا ہے کیونکہ سائڈ سے جو ہے وہ ایکسٹرا ہوگا۔ یہ بھی ہم ضائع نہیں کریں گے، یہ بھی ہمارے کام آ جاتی ہیں، اسے ہم نے ضائع بالکل بھی نہیں کرنا ہے۔ میں نے میڈیم سائز میں پٹی کو کٹ کیا ہے، یعنی کہ میں میڈیم سائز کے سموسے بناؤں گی تو میں نے اسی حساب سے اس کی کٹنگ کی ہے۔ تقریباً 2 سے 2.5 انچ کی جتنی ہم نے کٹنگ کی ہے اور جو سائڈ سے اترے گا یہ آپ ضائع نہ کریں بلکہ اسے بھی آپ سنبھال کے رکھیں۔ اسے آپ چاٹ کے لیے پاپڑی بنا سکتے ہیں، بہت ہی زبردست بنتی ہے، میں بھی یہی کام کرتی ہوں اس سے۔ ایک سائڈ سے ہم نے گول سائڈ جو ہے وہ اتار دیا ہے اور دوسرے سائڈ سے ہم نے رہنے دیا ہے، اسی سے ہم سموسہ تیار کر لیں گے۔ لیکن جو گول والا سائڈ ہے وہ ہم نے اندر کی طرف کر دیا ہے تو ہمارا بہت ہی زبردست سموسہ تیار ہو چکا ہے۔ اور اب ہم باقی کی بھی کٹنگ کر لیں گے۔ جو بڑے والے یعنی کہ سینٹر سے نکلے ہیں انہیں ہم بس تھوڑا سا سائڈ سے کٹ کریں گے اور اس طریقے سے ہماری زبردست سی سموسہ پٹی تیار ہو جائے گی۔ دیکھیں کافی سارے ہم نے 6 روٹی سے سموسے تیار کر لیے ہیں۔ رول کے لیے بھی ہم نے اسی طریقے سے کٹنگ کرنی ہے، سینٹر سے ہم نے پہلے ایک کٹ کرنا ہے اور اس کے اوپر دوسری روٹیوں کو رکھ کے پھر ہم نے اسے بھی سینٹر سے نشان لگانا ہے۔ فولڈ کریں گے تو آرام سے ایزلی نشان بن جائے گا اور اس طریقے سے ہماری رول کی بھی کٹنگ ہو جائے گی۔ رول تھوڑے چھوٹے سائز کے تیار ہوتے ہیں کیونکہ گھر کے توے پر تھوڑی چھوٹی سائز کی ہی روٹی بنتی ہے، تو اس طریقے سے ہمارے رول جو ہیں وہ تھوڑے چھوٹے بنتے ہیں۔ باقی میں آپ کو یہ دکھا بھی رہی ہوں کہ کس طریقے سے ہم نے اسے رول کی شیپ دینی ہے۔ دیکھیں زبردست سے ہمارے سموسے اور رول دونوں تیار ہو گئے ہیں۔ اب اسے محفوظ کر کے کس طریقے سے رکھیں گے تو ہم نے لے لیا ہے ایک زپ لاک بیگ۔ 2 سے 3 دن تک ہم اسے آرام سے ایزلی سیو کر کے رکھ سکتے ہیں اور آرام سے ہم سموسے تیار کر سکتے ہیں۔ سموسہ پٹی اور رول پٹی دونوں کو ہم اس میں ڈال دیں گے اور اسے ہم نے فریج میں رکھنا ہے۔ 2 سے 3 دن تک ہم اسے ایزلی فریج میں رکھ کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر زپ لاک کے بغیر رکھیں گے تو پھر روٹی جو ہے وہ کڑک ہو جائے گی، یعنی کہ سموسہ پٹی کڑک ہو جائے گی۔ تو آپ نے زپ لاک بیگ کا ہی استعمال کرنا ہے اور اسے رکھ دینا ہے 2 سے 3 دن کے لیے فریج میں، تو آپ ایزلی اس سے سموسے تیار کر سکتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر تھوڑی بھی پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں فیملی فرینڈس کے ساتھ۔ چینل پر نئے ہوں تو سبسکرائب کریں، جس کے لیے تھینک یو سو مچ۔ میری دل سے دعا ہے کہ آپ سب جہاں بھی رہیں ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، اپنا اور اپنے والدین کا بھی خیال رکھیں اور میرے ساتھ اسی طرح جڑے رہیں۔ چلیں اجازت دیں، چلتی ہوں، پھر ملوں گی انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔